तू तो ये कहते ना जन्नत पर हो चुकी है, जन्नत में हवाम इतनी आ गई है कि जन्नत में अब जगह बाकी कोई नहीं, तेरे लिए बाकी नहीं। ये अदना जन्नती है, अदना दर्जे का जन्नती, ये अदना दर्जे का जन्नती, आला जन्नती की मैं बात नहीं सुना रहा। ये जहन्नम की सजा काट के आने वाला जन्नती है। ये वो है जो जहन्नम की आग से घसीटता हुआ आएगा। ये वो है जिसको जहन्नम की सजा के बाद निकालने के बाद जन्नती बनाया जाएगा। ये अदना जन्नती है दरे का एतबार से। तो ये जब तीसरी मर्तबा इसको हुक्म होगा तो रब कितनी जन्नत में इसको वुसअत देगा। सुनो अल्फाज, कलेजे की ठंड है। रब्बुल जलाल फरमाएगा, मेरे बंदे तू कहते है जन्नत पोर हो चुकी, मैंने दूसरी मर्तबा भेजा फिर भी तूने कह दिया या अल्लाह जन्नत तो पोर हो चुकी है, अब तीसरी मर्तबा मैं तुझे कहता हूं जन्नत में चला जा। पोरी नहीं हुई, तेरे लिए इतनी जगह है जितनी जमीन में है। फिर कह जरा सुभान अल्लाह, इतनी जगह है जितनी दुनिया में है, बल्कि इतनी नहीं, ये जो जमीन है इतनी नहीं, रब फरमाते हैं इतनी है कि 10 गुना और बढ़ा दी है। ओ भाई ये अदना दर्जे का जन्नती है, उसके लिए 10 गुना इतनी बड़ी जन्नत हो सकती है। तो जो पहली मर्तबा ही जन्नत में चला जाएगा, जिसने जहन्नम का मुंह ही नहीं देखा होगा। मज़ीद मालूमात के लिए इस वीडियो को लाइक करें, सब न्यूज़ HD को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। आज का बड़ा ही दिलचस्प हमारा टॉपिक है, बड़ा ही ज़बरदस्त हमारा मौजू है। इल्मे गैब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिला में आज की हमारी गुफ्तगू होगी। ये बड़ा अहम इस उम्मत के लिए हमें जो आज हमने मौजू रखा है बहुत अहमियत रखता है, और इससे हमारे नबी पाक अलैहि सलातो सलाम की शान का भी इजहार कसरत के साथ होता है। और रब्बुल जलाल ने कई मकामात पर कुरान मुक़द्दस में अपने नबी अलैहि सलातो सलाम और अपने पाक बंदों के उलूम गैबिया का बयान फरमाया है। उनमें से जो चंद जगहों से मैंने तिलावत की है, एक तो हमें ये भी मिलते हैं कुरान पाक के अल्फाज, वअल्लमका मा लम तकुन तअलम। अब ये मफाहिम की सूरत में आप समात कीजिएगा। रब्बुल जलाल ने महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को शान और अज़मतें बहुत ज़्यादा दी। उनमें से जो इल्म गैब है उसका बयान इस तरह भी रब ताला कुरान में फरमाते हैं, वअल्लमका मा लम तकुन तअलम व कान फ़ज़लुल्लाहि अलैका अज़ीमा। और तुम्हें सिखा दिया जो कुछ तुम ना जानते थे, और अल्लाह का तुम पर बड़ा फ़ज़ल है। अगर हम तफसीर की तरफ बढ़ें, तफासिर की तरफ बढ़ें, तो तफसीर जलालैन बड़ी मोतबर तफसीर है, और हर मकतबा फ़िक्र का आलिम इसको अपने मुताला में रखता है, और स्टूडेंट्स को ये कोर्स में पढ़ाई जाती है। तफसीर जलालैन में जो अल्फाज मिलते हैं वअल्लमका मा लम तकुन तअलम के तहत तफसीर बनती है, वो ये है ऐ मिनल अहकामी वल गैब। रब्बुल जलाल ने अपने महबूब को जो हुजूर नहीं जानते थे वो क्या क्या सिखाया, अहकाम का इल्म दिया और गैब का इल्म अता फरमाया। क्या बात है। तफासिर लिखने वालों ने भी कोई आम अल्फाज नहीं तहरीर किए, बल्कि वो हस्तियाँ जिन्होंने जागते हुए 75 मरतबा रसूल पाक अलैहिस्सलाम का दीदार किया, उस हस्ती की लिखी हुई तफसीर में आज हमारे कलेजों में ठंड पड़ रही है। खालिक तेरा शुक्र है, तूने हमें मुफस्सिर भी दिए हैं तो कमाल दिए हैं, मुकर्रिर भी दिए हैं कमाल दिए हैं, मुहद्दिस भी दिए हैं कमाल दिए हैं, अदीब खतीब दिए हैं कमाल दिए हैं। ज़माना बीत रहा है तो फिर क्या हुआ, मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था और आज भी है। यही हमारी कुतब में, यही हमारी तकारीर में, यही हमारे खिताबात में और यही हमारे अंदाज में इंशाअल्लाह मोहब्बत झलकती रहेगी, रही थी और सुबह क़यामत तक इंशाअल्लाह यही मोहब्बतें शाद और आबाद रहेंगी। अहबाब दी वक़ार, अब दूसरी तरफ तफसीर हुसैनी है एक,
اس کے میں الفاظ آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ علمک وعلمک ما لم تکن تعلم کے تحت تفسیر حسینی میں جب میں نے پڑھا تو میرا دل خوش ہو گیا۔ مدینے کا سفر بھی ہو اور پھر دل خوش نہ ہو، یہ ہو سکتا ہی نہیں۔ ہر سنی کی محبت مدینہ کی طرف جاتی ہے۔ ہمارا قبلہ کعبہ کمال ہے۔ میڈا عشق بھی تو، میڈا یار بھی تو، میڈا دین تے ایمان بھی تو۔ احباب دی وقار تفسیر حسینی والوں نے جو لکھا ہے، فرمایا کہ رب ذوالجلال نے حضور علیہ السلام کو ما کان و ما یکون، جو ہو گیا تھا، جو ہو رہا ہے، جو ہوتا رہے گا، میرے رب نے مصطفیٰ کو سارے علوم غیبیہ دے دیے ہیں۔ ہو گیا ماضی، ہو رہا ہے زمانہ حال، ہوتا رہے گا مستقبل۔ آقا دو جہاں کی شان تو دیکھو، یہ نہیں فرمایا آج کی بات پوچھ لو کل کا پتہ نہیں، نانا کون کہاں مرے گا غزوہ بدر سجنے سے پہلے حضور نے یہ بھی بتا دیا۔ حضور علیہ السلام نے پھر یہ بھی بتا دیا میری وفات کے بعد میرے گھر والوں میں سے سب سے پہلے میرے پاس کون پہنچے گا، یہ بھی بتا دیا۔ اور پھر چلتا پھرتا بندہ، اس کے بارے میں حضور فرماتے ہیں یہ بندہ آج چل رہا ہے، کل کا یہ شہید ہے۔ حضور نے یہ بھی بتا دیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بتایا کرتے تھے، انبئکم بما تاکلون وما تدخرون فی بیوتکم۔ عیسیٰ علیہ السلام کھانے کی اور کھانا چھوڑنے کی وہ ساری باتیں بتایا کرتے، کیا کھا کے آئے، کیا رکھ کے آئے، کیا پکا ہے، سارا کچھ بتایا کرتے۔ لیکن علماء فرماتے ہیں وہ تو پھر ایک دیوار کے پیچھے کی بات ہوتی کہ دیوار کے پیچھے تمہارے گھروں میں کیا پکا، کیا کھایا، کیا بچایا، وہ تو دیواروں کے پیچھے کا غیب تھا۔ لیکن نبی کے لیے تو کمال ہی ہوتا ہے نا، نبی کا بولنا شان ہی ہوتا ہے۔ لیکن ہمارے نبی پاک علیہ السلام نے دیوار نہیں، صرف پہاڑ نہیں، صرف غار نہیں، مزار بھی بتا دیے تھے۔ حضور نے تو قبروں کے اندر کی باتیں بتا دی، صدیاں پہلے جو ہو گیا وہ بھی بتا دیا، جو ہو رہا ہے وہ بھی بتا دیا، جو ہوتا رہے گا وہ بھی بتا دیا، جس کو کہتے ہیں ما کان و ما یکون۔ اب دوسری طرف سے میں الفاظ جو پڑھنے لگا ہوں قرآن مقدس کے دوسرے مقامات سے، وما ہوا علی الغیب بضنین، یہ نبی غیب بتانے میں بخیل نہیں ہے۔ سبحان اللہ، یہ قرآن پڑھ رہا ہوں، یہ نبی غیب بتانے میں بخیل نہیں ہے۔ او بخیل تو رب کو پسند نہیں ہے، میرے نبی جیسا کائنات میں سخی نہیں ہے۔ سرکار کا در ہے، در شاہاں تو نہیں، جو مانگ لیا اور بھی کچھ مانگ۔ یہ نہیں کہ ایک مرتبہ مانگا تو دوسری مرتبہ چپ، نہ منگتے خالی ہاتھ نہ لوٹے، کتنی ملی خیرات نہ پوچھو، ان کا کرم تو ان کا کرم ہے، ان کے کرم کی بات نہ پوچھو۔ جتنی مرتبہ مرضی مانگو مل جاتا ہے، ان سے غیب پوچھو بتاتے ہیں، ان سے عیب پوچھو بتاتے ہیں، ان سے لا ریب پوچھو بتاتے ہیں، ان سے قرآن پوچھو بتاتے ہیں، ان سے رب کا فرمان پوچھو بتاتے ہیں، ان سے جنت پوچھو بتاتے ہیں۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نعرہ حیدری، یا شان مصطفیٰ زندہ باد۔ ایسی عوام ہو نا کہ جو جاگتی رہے، جگاتی رہے، تو پھر تو مدینے کا سفر بھی کمال ہے، کمال ہے، اللہ کی قسم، پھر تو جاتے ہوئے بھی مزہ آئے گا۔ احباب دی وقار، اب تیسری جگہ سے قرآن کے الفاظ پڑھنا چاہتا ہوں اور آپ کے دل میں ٹھنڈ پڑے گی۔ کلام الہی ہے ہی مزیدار، لیکن پڑھنے والا بھی تو مزیدار ہونا چاہیے، پڑھنے والا بھی تو عاشق رسول ہونا چاہیے۔ رب ذوالجلال کے محبوب بیٹھے تھے، آقا دو جہان علیہ السلام نے غیب کی خبر دی، بندے کی اونٹنی گم ہو گئی، ناکا اونٹنی گم ہو گئی،
मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने गुले कुदस की पत्तियों को हरकत दी, दिलों का किश्वर फतह कर लेने वाली आवाज़ में। आके दो जहां अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फलां बंदे की फलां ऊँटनी फलां जगह पे खड़ी है, जंगल के फलां जगह पे है। मेरे महबूब ने सारा कुछ बता दिया, खोल के बताया और हर चीज़ को खोल दिया। मुनाफिकीन को पता चला, वो हंसने लगे, कहते हैं लो गैब की खबरें दे रहे हैं, गैब का इल्म बता रहे हैं, हमारे बारे में इनको पता ही कोई नहीं कि हमारे दिल में क्या चलता है, हमारे जहनों में क्या है। कहाँ वो ऊँटनी, उसका तो बता दिया, जो सामने बैठे हैं इनकी कोई खबर नहीं। जब उनके दिल से ये उनकी हंसी मजाक से ये अल्फाज निकले और उनके दिल की तहरीर को मुस्तफ़ा ने पढ़ लिया, हुजूर पे तो जो बीती, रब ताला ने फरमाया महबूबा कलाम मेरा होगा, ज़बान तेरी होगी, अब तू ना बोल। मालिक ये मजाक करते हैं मुझे, फरमाया इनके मजाक का मुंह तोड़ जवाब दूंगा और तोड़ चढ़ा के छोड़ूंगा। मालिक क्या जवाब है? खालिक ने कुरान की आयात नाजल की, उन्होंने मजाक किया मुस्तफ़ा को और जवाब दे रहा है रब। यार जवाब तो हुजूर को देना चाहिए था, जवाब हुजूर ने नहीं रब ने दिया। अल्फाज सुनने वाले हैं, रब ताला फरमाता है वाला इन सालतहुम ला यक़ूलुन्ना इन्नमा कुन्ना नख़ूदु व नलअब कुल अबिल्लाहि व आयातिहि व रसूलिहि कुन्तुम तस्तहज़िऊन। सुभान अल्लाह कहो ना जरा, ऊंची आवाज़ से कहो जरा सुभान अल्लाह। कुल अबिल्लाहि व आयातिहि व रसूलिहि वाला इन सालतहुम ला यक़ूलुन्ना इन्नमा कुन्ना नख़ूदु व नलअब कुल अबिल्लाहि व आयातिहि व रसूलिहि कुन्तुम तस्तहज़िऊन ला तअतज़िरू क़द कफ़रतुम बअद ईमानिकुम। रब का कलाम है। रब्बुल जलाल ने फरमाया महबूब इनसे पूछो, वाला इन सालतहुम, अगर इनसे सवाल किया जाए, इनसे पूछा जाए, ला यक़ूलुन्ना, वो कहेंगे इन्नमा कुन्ना नख़ूदु व नलअब, हम तो हंसी खेल कर रहे थे, हम तो मजाक कर रहे थे, हंसी खेल कर रहे थे। खालिक फरमाते हैं महबूब से हंसी खेल करते हो और तुम्हें पता कोई नहीं ये मेरा यार है, तुम्हें पता ही कोई नहीं है इसकी शान क्या है, तुम हंसी खेल के अल्फाज बोल रहोगे। लयक़ूलुन्ना इन्नमा कुन्ना नख़ूदु व नलअब, कहते हैं हम तो हंसी खेल कर रहे। रब फरमाते अब सुनो तुम्हें सजा क्या मिलेगी। कुल अबिल्लाहि व आयातिहि व रसूलिहि कुन्तुम तस्तहज़िऊन। ए महबूब फरमा दीजिए क्या अल्लाह से, अल्लाह की आयात से, अल्लाह के महबूब से हंसी खेल करते हो? अब सुनो सजा क्या है। ला तअतज़िरू क़द कफ़रतुम बअद ईमानिकुम, बहाने ना बनाओ और हंसी खेल करने वालों, मुस्तफ़ा से मजाक करने वालों, मुस्तफ़ा के सामने ठट्ठा करने वालों, सुनो सजा ये है तुम्हारी, तुम सारे मुसलमान होने के बाद काफिर हो चुके हो। अब कुफर शुरू हो गया है, ईमान खत्म हो गया है। तुम क्या समझते हो आमीना के लाल को पता कोई नहीं? मेरा नबी तो ऊँटनी की बातें जानते, बंदों की क्यों नहीं जान लेता? ये मेरा मुस्तफ़ा है, इन्हें मैंने सिखाया है। अब क्या सिखाया? अल्लम कमा लम तकुन तालम, जो नहीं जानते थे वो भी दे दिया है, जो नहीं जानते थे वो भी सिखा दिया है। अब आबेदी वकार दूसरी तरफ मैं जाना चाहता हूँ, अहादीस मुबारका की तरफ। रब्बुल जलाल के प्यारे महबूब फरमाते हैं मैंने जब रब्बुल जलाल का दीदार किया मेराज की रात, खालिक के कायनात जल्ला जलालहू ने अपना दस्ते कुदरत जो उसकी शान के लायक है उसने मेरे कंधों के दरमियान रखा। क्या कहते हैं उन्होंने सत्य खैरान जिदा साईं वगैरह हुए। अगर किसी के सामने, किसी के पीछे किसी बड़े का हाथ हो तो उसका कद जमाने में ऊंचा होता नजर आता है। अगर किसी के पीछे किसी जागीरदार का, किसी बड़े चौधरी का, किसी वजीर का हाथ हो तो यकीन जाने उसका पांव, उसका कद ऊंचा हो जाता है। कहता कोई बात नहीं मेरे पीछे बड़ी ताकत है, लेकिन मेरे महबूब फरमाते मेरे कंधों के पीछे, मेरे कंधों के दरमियान, मेरी पुश्त पर, मेरे जिस्म पर जिसने हाथ रखा था वो कोई और नहीं रब्बुल जलाल ने रखा था।
अपना दस्ते कुदरत रखा। हुजूर फरमाते हुआ क्या, मुझे सीने में ठंड महसूस हुई। हाथ पीछे रखा जा रहा है, ठंड सीने में आ रही है। आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते अगली बात भी सुन, फिर मेरे लिए रब ताला ने हर चीज को रोशन कर दिया। हर चीज मेरे लिए रोशन हो गई, मैंने हर चीज को पहचान लिया। अब मुझे बताओ, हाथ दस्ते कुदरत है रब का और कंधे हैं जिस्म मुस्तफ़ा का। हुजूर फरमाते हैं ठंड भी महसूस हुई, दस्ते कुदरत भी लगा, जिस्म मेरा, दस्ते कुदरत रब का, और फिर जो नहीं जानता था वो भी पता चल गया। हर चीज जब रोशन हो गई, जब रोशन हो गई तो फिर अंधेरा है क्या? अब कोई इसकी भी तफसीर करके बता दे। जब हर चीज ही रोशन है, कद जाकुम मिनल्लाहि नूर, जब हुजूर ही रोशन है तो जहां पे आ जाएंगे वहां पे भी रोशनी हो जाएगी। अहबाब दी वकार, मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हर चीज़ का बयानात के अंदाज में खुल खुल के हर चीज़ को बयान कर दिया। अब इसके बारे में भी समाअत करें। सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम बैठे हुए हैं, रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह, और सही बुखारी में हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम हमारे दरमियान थे, हम में खड़े थे हुजूर, और मेरे मुस्तफ़ा जान रहमत पे लाखो सलाम ने उस वक़्त इब्तदाए खलक, जहाँ से इब्तदा हुई वहाँ से बयान शुरू किया। ज़बान देख हुजूर की जब हिलती होगी क्या मज़ा आता होगा साहबा को। हुजूर ने बयान शुरू किया, करते रहे करते रहे करते रहे, जन्नतियों के जन्नत में जाने तक, जहन्नमियों के जहन्नम में जाने तक हुजूर ने सारा कुछ ही बयान कर दिया। और हज़रत उमर की ज़बान वो है कि हुजूर फरमाते हैं जब मेरा उमर जब भी बोलता है हक बोलता है, और ये रिवायत बुखारी शरीफ से है और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से मैं रिवायत कर रहा हूँ। वो फरमाते हैं मैंने खुद, वो हज़रत उमर कहते हैं मैं खुद उनमें मौजूद था, तो रसूल पाक अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारा कुछ बयान कर दिया। इब्तदा कहाँ से हुई हमें पता है नहीं, सुनते हैं पढ़ते हैं, लेकिन हमारे नबी पाक अलैहि सल्लम सुन सुना के पढ़ पढ़ा के नहीं। मेरा नबी तो वो सारा, वो क्या कहते हैं हज़रत हसन बिन साबत, वाहसनु मिन कलम तरकतु ऐनी वाजमलु मिन कलम तलिदिन निसा खुलिकता मुबर्रअम मिन कुल्ली ऐबिन कान्नका कद खुलिकता कमा तशा। महबूबा तुझसे तो रब पूछ पूछ के बनाता रहा। तो जिनको इतना पता हो, जो बन रहे थे जब उनको पैदा किया जा रहा था उनके नूर को, तो रब के महबूब को तो इतना भी पता है। हज़रत हसन बिन साबत की बोली है, मैं किसी बंदे की बोली नहीं बोल रहा, सहाबी रसूल की बोली बोल रहा हूँ, किसी आम की नहीं है, मोहम्मद के सच्चे गुलाम की बोली बोल रहा हूँ। और फिर इस पे हुजूर ने एतराज़ भी नहीं किया, किसी सहाबी ने एतराज़ नहीं किया कि ये क्या कह रहे हो कान्ना का कद खुलिकता कमा तशा, कि नबी से पूछ के रब बनाता रहा। ना ना, हसन बिन साबित, उनके लिए मुस्तफ़ा ने तो दुआ भी ये की है, अल्लाहुम्मा अय्यदहु बिरूहिल कुदस, ये मेरी नाते पढ़ते हैं, जिब्रील को भेज मेरे हसन की मदद करे। इतने तगड़े सहाबी हैं। सुनने वाली बात मैं अगली भी सुनाने वाला हूँ। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हुजूर ने जो हमारे अंदर बयान कर दिया, फिर जिसको याद रहा याद रहा, जिसको याद रहा याद रहा, जो भूल गया भूल गया। अब अगली बात बड़ी ज़बरदस्त है, बुखारी शरीफ से कई रिवायात मिलती हैं। आके दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा आपने एक अल्फाज बोले थे बड़े ज़बरदस्त, ओहद वालों के मिज़ारात पे खड़े हैं। ओहद वालों के मिज़ारात पे जाना साहबत हुजूर गए हैं। हुजूर बड़े होके छोटे वालों के मिज़ार पे जाते हैं, हम छोटे होके बड़े पे क्यों नहीं जा सकते? हम छोटे हैं, दाता साहब बड़े हैं, हम छोटे हैं, ख्वाजा अजमेरी बड़े हैं, हम छोटे हैं, बाबा फरीद बड़ा है। और याद रखना, मिज़ार पे हम इसलिए नहीं जाते कि सजदा करेंगे, क्योंकि मिज़ार को सजदा जायज़ ही नहीं है, ना गार को, ना मिज़ार को, ना यार को, ना वफादार को, ना प्यार को, ना इकरार को, ना इजहार को, ना ना, हमारा तो इनकार है सजदे से इन सब को। सजदा सिर्फ अल्लाह को। अब वो बंदा बोले जो सजदा करता है ना, ऊंची आवाज़ से बोलो सुभान अल्लाह। सजदा सिर्फ इबादत सिर्फ अल्लाह की, और किसी की इबादत यह ही नहीं है। सजदे हम जायज़ ही नहीं जानते, हमें पता है हराम है, सजदा नहीं किसी को जायज़ सिवाय अल्लाह के, तभी को भी जायज़ नहीं है। हम सजदों के लिए नहीं जाते, हम जाते हैं हुजूर की सुन्नत है। पूछते क्या हो, मैं क्या कर रहा हूँ, नबी की अदा को अदा कर रहा हूँ। हुजूर अलैहिस्सलाम ओहद वालों के मिज़ारात पे गए,
جا کے حضور علیہ السلام نے وہاں پہ کھڑے ہو کے جو الفاظ دیے وہ یہ ہے، انی فرات لکم فانا شہید علیکم وانی واللہ لا انظر علی حوض الان وانی واللہ ما اخاف علیکم ان تشرکوا بعدی ولکن اخاف علیکم ان تنافسوا فیہا۔ کیا بولی ہے مصطفیٰ کی، وہ زباں جس کو سب کن کی کنجی کہے، اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں سلام۔ آقا دو جہاں علیہ السلام نے فرمایا میں تمہارے لیے فرد ہوں، فانا شہید علیکم، میں تم پر گواہ ہوں، وانی واللہ، اللہ کی قسم، لانظر علی حوض الان، یہاں پہ کھڑے ہو کے میں اپنے حوض کوثر کا مشاہدہ کر رہا ہوں۔ جنت کہاں ہے؟ آسمانوں سے اوپر، اور آسمان پہ جاتے جاتے 500 سال لگتے ہیں، پھر اس آسمان کو پار کرتے ہوئے بھی 500 سال لگتے ہیں، 7 آسمان ہو گئے، کتنے 100 سال لگیں گے؟ گھر جا کے یہ سارا کچھ کیلکولیٹ کر لینا۔ پھر اس سے اوپر جنت، پھر جنت میں حوض کوثر، وہ جامع کوثر، وہاں پہ کوثر، احباب ذی وقار وہاں پہ حوض۔ آقا فرماتے ہیں میں یہاں پہ کھڑا ہوں احد والوں کے مزارات پہ، اور قسم اٹھا کے حضور نے فرمایا وَإِنِّي وَاللَّهِ لَأَنظُرُ، میں دیکھ رہا ہوں عَلَى حَوْضِ الْآن۔ محبوب تو قسم نہ بھی اٹھائیں، اللہ کی قسم ہمارا اعتبار ہے، ہمیں پھر بھی اعتبار ہے حضور کی زبان پہ، یقین ہے، ایمان ہے، ساڑھے نبی دی زبان، ساڑھے واسطے قرآن۔ احباب دی وقار اب اس سے بھی اگلی میں روایت دینا چاہتا ہوں، اس سے بھی اگلی روایت، میں پورا ترجمہ اب اس کا نہیں کرتا، میں صرف علم غیب کے اعتبار سے اگلی جو روایت ہے وہ بھی سماعت آپ تک میں پہنچانا چاہتا ہوں، آپ کی سماعتوں کی نظر کرنا چاہتا ہوں۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ آپ فرماتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ ہم میں موجود ہیں، اور حضور علیہ السلام سے کچھ سوالات ایسے ہونا شروع ہو گئے جو مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام کو پسند نہیں تھے، ناپسند سوالات حضور سے شروع ہوئے۔ کرنے والے ہوتے ہیں، انہوں نے اپنے سوالات رکھے، محبوب کبریا علیہ السلام کو پسند نہیں تھے، حضور ان کے سوالات کے جوابات دیتے رہے، حتیٰ کہ جب سوالات کی کثرت ہو گئی، تعداد بڑھ گئی، تو مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام آپ نے ناراضگی کا اظہار کیا، ناراض ہوئے۔ تو حضور علیہ السلام نے اب کہا، فرمایا کیا؟ آقا دو جہاں علیہ السلام فرماتے ہیں جو پوچھنے پوچھ لو۔ یار میں ممبر پہ بیٹھ کے اگر یہ اتنا بڑا اعلان کر دوں، پھر جواب نہ دوں تو اعلان کی کوئی وقت، کوئی طاقت، کوئی پاور رہے گی، ویلیو رہے گی؟ نہیں، اعلان کی ویلیو تو ختم، میری بھی ختم ہو جائے گی۔ محبوب کبریا نے اپنی زبان کو ہلا کے فرمایا اب جو پوچھنا ہے پوچھ لو۔ اب میں اس کا اگر ترجمہ کروں تو حضور بتانا چاہتے ہیں پوچھتے تم جاؤ گے، بتاتا میں جاؤں گا۔ سوالات تمہارے ہوتے جائیں گے، جوابات میں عطا فرماتا جاؤں گا۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک بندے نے سوال کر لیا، اور سوال بڑا باریکی والا ہے، اس کا جواب جو ہے جواب بڑا باریکی والا ہے، اور اللہ کی قسم دینے والا مصطفیٰ تھے، کوئی اور ہوتا تو کیسے بتا دیتا۔ آقا دو جہاں علیہ السلام سے اس بندے نے سوال کیا حضور مجھے بتائیں میرا والد کون ہے، میرا باپ کون ہے؟ اب یہ باپ کا رشتہ صرف ماں ہی بتا سکتی ہے، بولے نا تو سبحان اللہ۔ مجھے آپ شادی شدہ نظر آ رہے ہیں بڑے بڑے احباب، ماں ہی بتا سکتی ہے بیٹا تیرا والد فلاں ہے، امانت ہے کہ خیانت ہے، یہ وہی جانتی ہے، وہی بتا سکتی ہے، اور آقا دو جہاں علیہ السلام نے بتا دیا۔ اب یہ بھی تو جان لے تخم کس کا ہے، بیٹا کس کا ہے، لیکن بتا حضور رہے ہیں۔ اور پھر صحابہ کا اعتبار تو دیکھ مصطفیٰ پہ، اعتبار تو دیکھ حضور پہ۔ آقا دو جہاں علیہ السلام نے فرمایا تیرے والد کا نام، تیرے باپ کا نام ہے حذافہ، حضور نے نام بتا دیا۔ اتنی دیر میں ایک اور آدمی کھڑا ہو گیا، دوسرا، عرض کی یا رسول اللہ علیہ وسلم میرا بھی بتا دے، میرا والد کون ہے، میں مفہوم پیش کروں، میرا والد کون ہے؟ آقا دو جہاں علیہ السلام نے فرمایا تیرا والد سالم شیبہ کا جو آزاد کردہ غلام ہے وہ تیرا باپ ہے۔ سالم شیبہ وہ بھی بتا دیا اس کا غلام تھا، اس کا آزاد کیا ہوا غلام، پہلے غلام تھا
किस का वो भी बता दिया, फिर आजाद था वो भी बता दिया, फिर वो उसका बाप है वो भी बता दिया। कितने स्टेप से गुजर के आका बता रहे हैं यार। कहीं मैं बुखारी से दे रहा हूं, कोई मुस्लिम से दे रहा हूं आपको रिवायात, और तगड़ी रिवायत दे रहा हूं, सियासता से दे रहा हूं, कोई आम कुतब के हवाले नहीं मेरे पास है, सियासता से मैं आपको रिवायत दे रहा हूं। और आके दो जहां अलैहिस्सलाम ने जब ये बताए ना, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते मैं सामने था, हज़रत उमर सामने बैठे थे, उन्होंने हुजूर को देखा, अभी ये जवाबात दिए हैं तो हुजूर अलैहिस्सलाम के चेहरे पे गज़ब है, चेहरा मुबारक पे गज़ब है। अब कुछ लोग तो सवाल करते हैं, आके दो जहां अलैहिस्सलाम से पूछा गया हुजूर हज के बारे में गुफ्तगू हो रही थी, हुजूर हज हर साल फ़र्ज़ है, हुजूर चुप। फिर पूछा गया हुजूर हर साल फ़र्ज़ है, चुप। अब चुप में भी बेहतरी है। कुछ लोग कहते हैं हज़रत आयशा का पता होता तो बताया क्यों नहीं, वो फलां चीज़ का पता होता तो बताया क्यों नहीं। और हर काम में हिकमत होती है, और यहाँ पे भी उलमा ने कलम उठाया है, यहाँ पे भी कलम उठाया, उन्होंने कहा भाई बताने के लिए तवज्जो का होना ज़रूरी है, और बाद औक़ात नबी की तवज्जो हर लिहाज से सिर्फ रब ताला की तरफ बारगाह में लगी होती है, और किसी तरफ तवज्जो जारी नहीं करते। अब हज़रत आयशा सिद्दीक़ा का अगर हुजूर बता देते, और नबी पाक अलैहिस्सलाम के बताने पे लोग कहते हैं कोई बात नहीं, घर की बात है बता ही देते हैं, लोग अपने घर की सफाई दे देते हैं, लेकिन हुजूर ने खामोशी इख्तियार की। रब ने फरमाया महबूबा तू चुप है, बताता मैं हूं। अब पढ़ना सूरह नूर, तुझे पता चले तेरे दिल में नूर आया कि नहीं आया। तू तो चुप कर महबूबा, बताता मैं हूं। माँ है हमारी यार, हमारी माँ है। अब अगर इतना भी एतराज कर दिया ना तो बंदा अपना ईमान बचाएगा कैसे। मैंने पहले कुरान की आयत पढ़ी है, वाला इंसाल तहुम लयकूलुन्ना इन्नमा कुन्ना नखूदु व नलअब कुल अबिल्लाहि व आयातिहि व रसूलिहि कुंतुम तस्तहजिऊन। ये सूरह तौबा में है, तौबा कर लो, वगरना कहीं तौबा का भी वक़्त ख़त्म हो गया तो फिर बाद में पछताते ना रहना। 10वें पारे में से जाके उठाएं, कुल अबिल्लाहि व आयातिहि व रसूलिहि कुंतुम तस्तहजिऊन ला तातदिरू कद कफरतुम बादा ईमानिकुम। अल्लाह फरमाते हैं मेरे महबूब की बारगाह में हंसी खेल करने वालों, और तुम्हारा तो ईमान ही ज़ाया हो गया है, तुम्हारा तो ईमान ही ख़त्म हो गया है। अब पता चला मेरे नबी को पता है हर चीज़ का, एतराज़ उठाने से ईमान ख़त्म हो जाता है। लेकिन वो क्या कहते हैं, या अल्लाह आखिरी वक़्त हो, हमारी आंखों में मुस्तफ़ा का दीदार हो, हाथों में दामन मुस्तफ़ा हो, ज़बानों पे नात मुस्तफ़ा हो। इस हालत में हमें मौत नसीब फरमाना। हम बेईमान होकर नहीं मरना चाहते। हमारा ये नहीं कि जनाजा उठे तो लोग कहें शुक्र का कलमा पढ़े कि शुक्र है मर गया, ना ना, हमारे मरने के बाद हुजूर के इल्म गैब के, हुजूर के हाज़िर नाज़िर होने के, हुजूर की नूरानियत के, हुजूर के बेमिसाल होने के इतने नारे लगा दो, हम जनाजे की चारपाई पे लेटे, लोग आंखों से रो रहे हो, और हम जनाजे की चारपाई पर लेट के ये कह रहे हो अल्लाह की कसम आज मैं जीत के नजर आ रहा हूं, आज मेरा जनाजा जा रहा है तो मैं जीत के जा रहा हूं। शैतान से हार नहीं मैंने मानी, शैतान वर्गलाता रहा, ये भी इनकार कर, ये भी इनकार कर, ये भी इनकार कर, लेकिन मुझे पता था दाता अली हजवेरी ने यह सबक पढ़ाया है, ये भी इकरार कर, ये भी इकरार कर। अहबाब दीवकार अब सुनिएगा, रसूल पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज़ की महबूबा, हुजूर का चेहरा देखा ना गज़ब वाला, तो अर्ज़ की हुजूर हम अल्लाह से तौबा की तरफ रुजू करते हैं, तौबा करते हैं, अल्लाह से तौबा करते हैं, अब सवालात नहीं करते। सवाल ज़्यादा करना ये भी हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में बेअदबी का शायबा हो सकता है। हुजूर से जब पूछा गया हज के बारे में तो हुजूर अलैहिस्सलाम चुप रहे, लेकिन जब हुजूर बोले ना बाद में, कुछ मरतबा चुप करने के बाद सवाल के बावजूद जवाब ना दिया, और जब बाद में बोले तो हुजूर फरमाते अगर मैं हाँ कर देता ना, हाँ कह देता कि हाँ फ़र्ज़ है, तो हर साल ही फ़र्ज़ हो जाना था। अब कोरोना तशरीफ़ ले आया, कौन कौन गया है हज पे, और आइंदा जो अब तो उम्रा भी हज के बराबर हो रहा है, इतनी कीमत में जा रहे हो, कौन कौन जा रहा है हज पे, मुझे बताओ तो सही। ये तो मुस्तफ़ा ने आने वाला कोरोना भी देख लिया था, आने वाला डरावना भी देख लिया था। हुजूर को तो एक एक चीज़ का पता था, बड़ी बड़ी पाबंदियां भी लगेगी, और मेरी उम्मत इतनी कसरत में हो जाएगी कि एक वक्त में हर साल में तो इतनी इतनी उम्मत कहाँ इकट्ठी हो जाएगी, वहाँ तो ज़मीन में तंगी हो जाएगी। तो हुजूर ने हिकमत के तहत खामोशी इख्तियार की, और बाद में ये भी बता दिया, फरमाया अगर मैं कह देता ना नाम हाँ हर साल फ़र्ज़ है, तो फिर ना करते तो हरज हो जाता, एक बार ही कर लो तो कम बन जाएगा, और वो भी साहिब इस्तिताअत। और यार मेरे नबी ने कहाँ कहाँ हमारा ख्याल नहीं रखा यार, कहाँ कहाँ नहीं ख्याल रखा। अल्लाह की कसम कदम कदम पे मेरे मुस्तफ़ा ने हमारा साथ दिया है, उन सत्ते ही खैरान जिदा साईं वगैरह हुए। तो आज उम्मत उठ के पास ये कह दे कि हुजूर जानते नहीं थे,
یہ جو میں روایت دے رہا ہوں اگلی سن، یہ بخاری شریف سے ہے، اللہ کی قسم آج ایمان تازہ ہو جائے گا۔ صحابی کہتے ہیں عبداللہ بن مسعود، سبحان اللہ، عبداللہ بن مسعود کو علم کی گٹھری کہا گیا ہے، علم کی گٹھری، بڑے فقیہ اور مفتی صحابی تھے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، آپ سے روایت ہے، آپ فرماتے ہیں رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں آخری جہنمی کو اور آخری جنتی کو بھی جانتا ہوں۔ اللہ کرے سارے سبحان اللہ۔ یا علی زندہ باد۔ یہ بخاری شریف سے میں روایت دے رہا ہوں۔ آ کے دو جان علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اللہ کرے آپ جلدی سے آ جائے کریں، آپ ٹائم سے آ جائے کریں، تاکہ میں دعا کرتا ہوں یا اللہ جو جلدی آئے کرے اسے اتنا ہی جلدی مدینے میں بلا لے۔ ویکھ لینیا کڑا جانا چاہتا ہے، سارے پاکستانی پسند آ گیا ہے۔ احباب دی وقار آ کے دو جہان علیہ السلام نے فرمایا میں آخری جہنمی کو بھی آخری جنتی کو بھی جانتا ہوں۔ حضور فرماتے ہیں آگ سے گھسیٹتا ہوا بندہ نکالا جائے گا، سنیے الفاظ، گھر میں جا کے سنا لینا، آگ سے گھسیٹتا ہوا یعنی کہ جہنم سے نکالا جائے گا، نکالا جائے گا، رب فرمائے گا جا جنت میں، دروازے کھلے ہیں۔ وہ بندہ چلتا چلتا، اب اس میں حضور مسکرائے ہیں، اس حدیث میں مسکرا کے سنو، اے میرے ویری نہ پائے جاؤ، سبحان اللہ کو مسکرا کے سنو، میرے نبی کی سنت ہے مسکرانا بھی۔ آ کے دو جانے سے فرماتے ہیں وہ بندہ جب نکلے گا نا، چلتا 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 جنت کے دروازے کے کرم میں پہنچے گا، اس کے دل میں آئے گا خیال، اس کے خیال پیدا ہوگا جنت تو بھر گئی ہے، میں تو بڑی دیر بعد آیا ہوں، تو جنت تو پہلے سے ہے، ساری ٹکٹیں بک ہو چکی ہیں، جنت تو پور ہو چکی ہے، وہ وہاں سے واپسی کا رخ کرے گا۔ آقا فرماتے ہیں مجھے یہ بھی پتہ ہے واپس چلے گا، آتے کا بھی پتہ ہے جاتے کا بھی پتہ ہے۔ حضور فرماتے ہیں جب واپس جائے گا نا تو رب تعالیٰ فرمائے گا کیوں نہیں گیا؟ وہ رب سے کہے گا مالک تیری جنت تو پہلے سے پور ہو چکی ہے۔ رب دوبارہ فرمائے گا جا جنت میں داخل ہو جا، پھر وہاں سے چلے گا۔ الفاظ سننے والے مزیدار ہے، چلتا چلتا جب جنت کے کرم میں پہنچے گا نا، پھر دل میں یہ خیال پیدا ہوگا، پھر اس کو خیال پیدا ہوگا کہ جنت تو پور ہو چکی ہے، وہاں سے واپسی کا رخ لے گا۔ پھر رب تعالیٰ کی بارگاہ میں یا اللہ جنت تو تیری پور ہو چکی ہے، اب تیسری مرتبہ، حضور فرماتے ہیں مجھے یہ بھی پتہ ہے، جب تیسری مرتبہ چلے گا رب فرمائے گا جا جنت میں، تو جب تیسری مرتبہ حکم ہوگا نا جنت میں جانے کا، حضور فرماتے ہیں اگلے الفاظ سن، رب ذوالجلال فرمائے گا تو بندے کہتے ہیں نا کہ جنت پور ہو چکی ہے، میں تشریح کر رہا ہوں، تو یہ کہتے ہیں نا جنت پور ہو چکی ہے، جنت میں عوام اتنی آ گئی ہے کہ جنت میں اب جگہ باقی کوئی نہیں، تیرے لیے باقی نہیں، یہ ادنا جنتی ہے، ادنا درجے کا جنتی، یہ ادنا درجے کا جنتی، اعلیٰ جنتی کی میں بات نہیں سنا رہا، یہ جہنم کی سزا کاٹ کے آنے والا جنتی ہے، یہ وہ ہے جو جہنم کی آگ سے گھسیٹتا ہوا آئے گا، یہ وہ ہے جس کو جہنم کی سزا کے بعد نکالنے کے بعد جنتی بنایا جائے گا، یہ ادنا جنتی ہے درجے کا اعتبار سے۔ تو یہ جب تیسری مرتبہ اس کو حکم ہوگا تو رب کتنی جنت میں اس کو وسعت دے گا، سنو الفاظ، کلیجے کی ٹھنڈ ہے۔ رب ذوالجلال فرمائے گا میرے بندے تو کہتے ہے جنت پور ہو چکی، میں نے دوسری مرتبہ بھیجا پھر بھی تو نے کہہ دیا یا اللہ جنت تو پور ہو چکی ہے، اب تیسری مرتبہ میں تجھے کہتا ہوں جنت میں چلا جا، پوری نہیں ہوئی، تیرے لیے اتنی جگہ ہے جتنی زمین میں ہے، پھر کہہ ذرا سبحان اللہ، اتنی جگہ ہے جتنی دنیا میں ہے، بلکہ اتنی نہیں، یہ جو زمین ہے اتنی نہیں، رب فرماتے ہیں اتنی ہے کہ 10 گنا اور بڑھا دی ہے۔ بھائی یہ ادنا درجے کا جنتی ہے، اس کے لیے 10 گنا اتنی بڑی جنت ہو سکتی ہے، تو جو پہلی مرتبہ ہی جنت میں چلا جائے گا، جس نے جہنم کا منہ ہی نہیں دیکھا ہوگا، یہ رب ذوالجلال کے محبوب۔ اب اس بندے نے آگے سے کیا کہا، ڈائریکٹ وار نہیں گیا، یہ نہیں کہ وہ بندہ ڈائریکٹ جا کے دروازہ کھلا ہے تو چلا گیا، نہ وہ بندہ پھر بولا ہے، پھر بھی بولا ہے، جب تیسری مرتبہ رب نے دیا نا حکم جنت میں جا اور 10 گنا میں نے تیرے لیے وہاں پہ جگہ رکھی ہے، تو وہ بندہ پتہ کیا کہے گا یا اللہ تو تمسخر کرتے ہے میرے ساتھ، تمسخر کرتے ہے میرے ساتھ، ہم اپنی زبان میں اس کو مذاق کہتے ہیں لیکن رب کی شان میں یہ الفاظ نہیں بولیں گے، وہ بندہ کہے گا یا اللہ تو تمسخر کرتے ہے میرے ساتھ، تو حالانکہ تو بادشاہ ہے، یہ بندہ وہاں پہ بولے گا تو بادشاہ ہے، تمسخر کرتا ہے میرے ساتھ۔ آ کے جو جہاں فرماتے ہیں جب اتنی سی بات کی نا حضور نے اس بندے کی،
تو راوی کہتے ہیں جس نے یہ حدیث روایت کی ہے، کہتے ہیں میں سامنے بیٹھا تھا، حضور مسکرا پڑے۔ اس بندے نے جب کہا نا مولا سے، مولا تو تمسخر کرتے میرے ساتھ، حالانکہ تو بادشاہ ہے، میرے ساتھ ایسی باتیں کرتے ہیں کہ اتنی زیادہ جگہ میرے لیے 10 گنا میرے ساتھ ایسی باتیں کرتے ہیں، حالانکہ تو بادشاہ ہے۔ حضور مسکرا پڑے۔ ہوا کیا؟ حتی بدت نواجذہ، میرے نبی پاک علیہ السلام کے دندان مبارک مسکراہٹ کی وجہ سے صحابہ نے دیکھ لیے۔ اللہ اکبر۔ صحابہ کہتے ہیں ہم نے تو وہ بھی نظارے کیے ہوئے ہیں، یہ بھی نظارے کیے ہوئے ہیں، بتا اس بندے کی رہے ہیں، مسکرا خود رہے ہیں۔ اور پھر حضور علیہ السلام کے اس مسکرانے پہ بھی ہمیں جنت کا ٹکٹ ہی نصیب ہو رہا ہے۔ احباب دی وقار، یہ بخاری شریف سے روایات میں نے کچھ دی ہیں، اور آپ کو بس اتنی سی آخری بات بتا دیتا ہوں۔ آخری بات، صحابی کہتے ہیں عمر بن اخطب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رسول پاک علیہ السلام نے نماز فجر پڑھائی، فجر پڑھانے کے بعد ممبر پہ آئے، خطبہ دیتے رہے، ظہر کا ٹائم ہو گیا، اسی 5 منٹ اتے ہو جان تھک جانے ہیں، حضور ظہر تک دیتے رہے، صحابہ سنتے رہے۔ کیسے صحابہ تھے جن کی ہر صبح عید ہوتی تھی، سنتے رہے۔ فرماتے ظہر کا ٹائم جب ہوا نا، حضور علیہ السلام ممبر سے نیچے تشریف لائے، نماز ظہر پڑھائی، پھر ممبر پر تشریف لے گئے، پھر خطبہ دیتے رہے، عصر کا ٹائم ہو گیا، اور تو انو بھی اثر ہو جائے گا، سبحان اللہ کیا چھڑو، عصر کا ٹائم ہو گیا۔ پھر حضور علیہ السلام عصر کی نماز پڑھانے کے لیے تشریف لائے، حتیٰ کہ پھر نماز پڑھا کے ممبر پہ تشریف لے گئے، خطبہ ہمیں دیتے رہے، غروب آفتاب مغرب کا ٹائم ہو گیا۔ اب حضور علیہ السلام نیچے آئے، اب صحابی کہتے ہیں بات میں سناتا ہوں، کیا بات ہے؟ فرماتے ہیں صبح فجر سے لے کر غروب آفتاب تک نمازوں کے وقفے کو چھوڑ کے جو حضور خطبہ کثرت کے ساتھ ہمیں دیتے رہے، اس میں حضور نے کیا کیا بتایا؟ ما کان وما یکون، جو ہو گیا رب کے محبوب نے وہ بھی بتا دیا، جو ہو رہا ہے رب کے محبوب نے وہ بھی بتا دیا، قیامت کی صبح تک جو ہوتا رہے گا رب کے محبوب نے وہ بھی بتا دیا۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی اور ایمان رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔